बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मिनिस्टर IT, सेक्रेटरी साहब, चीफ सेक्रेटरी साहब, IG साहब, यहाँ पे मौजूद पुलिस के और बाकी ऑफिसर्स और मेरे यूथ के बच्चे और बच्चियाँ, अस्सलाम वालेकुम। मैं हमेशा से ये बात करता रहता हूँ और मेरे ख्याल में पूरी दुनिया इस बात को समझ चुकी है कि किसी भी माशरे में तरक्की करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए एक हुकूमत के लिए जो है वो ज़रूरी है कि उनके पास एक डाटा हो, डिजिटाइज डाटा हो एक हुकूमत के पास, ताकि अगर वो कुछ करना चाहती है और वसाइल हैं तो जब तक उनके पास डाटा नहीं होगा तब तक वो काम नहीं कर सकते। और डिजिटाइजेशन जो है एक ऐसी चीज़ है कि जो आपको बहुत जल्दी एक्सेस दे देती है उन चीज़ों तक कि जिन चीज़ों में वैसे अगर आप मैनुअली करें तो आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगता है, टाइम भी लगता है, एनर्जी भी लगती है। और आपको पता है टाइम इज़ मनी। आज दुनिया जिस तरफ जा रही है तो वक्त की जो अहमियत है उसको समझना बहुत ज़रूरी है। तो हमने आते ही इसके ऊपर इंशाल्लाह काम शुरू किया और हमने कोशिश की कि हमारे जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं उन सब डिपार्टमेंट्स को हम ट्रांसफॉर्म करें और डिजिटाइज करें। और हमारे उसमें जितने भी उसके अंदर फैसिलिटीज़ होती हैं हर डिपार्टमेंट के अंदर, स्टार्टिंग फ्राम देयर एडमिनिस्ट्रेटिव रोल जो उनका होता है, उसके साथ साथ फिर जो आवाम को फैसिलिटेशन रोल होता है उनका, उसके अंदर जितना डिजिटाइज होगा सिस्टम उतना ही लोगों को वन विंडो एक बेहतर सहूलत मिलेगी। और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे खुशी है कि वक्तन फ़वक्तन हम लोग इस पर जो काम हमने शुरू किया है तो आए दिन हमें पता चलता है कि जी हमारा ये सिस्टम डिजिटाइज हो गया, ये डिपार्टमेंट का ये वाला जो हमारा फैसिलिटी थी इसको हम उस तरफ ले गए। और आज आप देख रहे हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो ये वन विंडो के एक जो विज़न था, हमेशा से इमरान खान साहब ने भी ये बात की, उसके ऊपर आज हमने ये सवात और डी खान में अपने दो जो हमारे सिटीज़न फैसिलिटेशन सेंटर्स थे उनका इफ्तिताह किया है। और इफ्तिताह को मैं वो इफ्तिताह कहता हूँ कि आपने देखा कि लोग वहाँ पे बैठकर अपनी वो सहूलत से फ़ायदा ले रहे हैं। वो इफ्तिताह कोई इफ्तिताह नहीं है कि बिल्डिंग बनेगी और पता नहीं 4 साल लगेंगे और इफ्तिताह पहले हो गया और तख्ती लग गई और फिर सहूलत जो है वो 4 साल बाद मिलेगी या 5 साल बाद। और इसी तरह हमारे बाकी जो टोटल 7 हैं हर डिवीज़न हेडक्वार्टर में उन पर काम शुरू हुआ है और इंशाल्लाह इसी साल हमारी कोशिश है कि हम कंप्लीट करें ताकि डिवीज़न हेडक्वार्टर में पहले हो जाए, फॉलोड बाय फिर इंशाल्लाह हम हर डिस्ट्रिक्ट में इसको लेके जाएंगे। अब इसमें जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उनके लिए, स्पेशली यूथ के लिए, देखिए गवर्नमेंट की जॉब की अपॉर्चुनिटीज़ बहुत कम है। ऑलरेडी आपको पता है कि इस वक्त हमारा एक छोटा सूबा है और इस वक्त 64 अरब रुपया हर महीने हमारी तनख्वाह और पेंशन है, जो हमारे ऊपर एक बहुत बड़ा एक सरकारी खजाने पे अवाम के टैक्स का ये पैसा है, उसमें बहुत बड़ा बोझ है। उसकी वजह क्या है कि काम मैनुअल हो रहा है। मैनुअल काम में आपको ह्यूमन रिसोर्स बहुत ज़्यादा चाहिए होती है। जब आप डिजिटाइज हो जाते हैं तो आपका वो बहुत सारा काम जो है बजाय 10 बंदों के वो एक बंदा वो काम कर सकता है और सहूलत भी उससे ज़्यादा दे सकता है। असल चीज़ जो है जो मकसद है हुकूमत का कि सहूलत मिले लोगों को, तो उसके लिए ज़रूरी है आप लोगों के लिए कि आप इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है उसका एक बहुत दुनिया में इस वक्त स्कोप है और ज़रूरत है। और जिस चीज़ की ज़रूरत होती है डिमांड, तो उस डिमांड वाली चीज़ की दुनिया में ज़ाहिर बात है एक बहुत ज़्यादा उसका पोटेंशियल जब होता है तो उसकी डिमांड ज़्यादा बढ़ जाती है अपॉर्चुनिटी के लिहाज से, जॉब के लिहाज से। तो आपके पास एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है और हम आपको इंशाल्लाह मज़ीद भी ये अपॉर्चुनिटी दे रहे हैं। और इस तरह आज ये 2000 हमारे ग्रेजुएट जिन्होंने ये कर लिया है, तो ये आप अपने घर में बैठ के कहीं भी बैठ कर दुनिया के किसी भी मुल्क में किसी भी कंपनी के साथ काम कर सकते हैं। और यही हमने इसको बढ़ाना है आगे। अभी जो हमारे इंशाल्लाह सेंटर्स बन रहे हैं, जिस तरह हमारा हरीपुर में एक वही वाली बात के इफ्तिताह होकर काम शुरू हो जाता है, कोई पिछले मैं जब आया तो मुझे पता चला 5 साल से काम शुरू है और एक बिल्डिंग है जो बन रही है, तो उस बिल्डिंग का तो कोई फ़ायदा नहीं है। हम उसको खड़े होकर डिस्कस ही कर सकते हैं। फ़ायदा तब है कि जब उस बिल्डिंग के अंदर वो जो मेरा वो पूरा डिजिटल सिटी है पूरे का पूरा, उसके अंदर मेरी वो पूरी कंपनीज आएंगी और कंपनी से मेरे नौजवान बच्चे और बच्चियाँ वहाँ बैठकर उन कंपनी के साथ काम करेंगे और उससे पैसा कमाएंगे, उनको अपॉर्चुनिटी मिलेगी। तो इंशाल्लाह उसको हम इंशाल्लाह इस साल में हम कंप्लीट कर लेंगे। और इसी तरह उसमें जो कंपनीज आ रही हैं उनसे भी हमने ऑलरेडी बातचीत शुरू की हुई है। वो सारी कंपनीज वहाँ पे अपना अपना सेटअप बनाएंगी और आपको एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी मिलेगी और हम इसको मज़ीद इंशाल्लाह हर ज़िले के अंदर लेके जाएंगे। फ़िलहाल हम इनको भी हर डिवीज़न हेडक्वार्टर में लेके जा रहे हैं, जो पेशावर में इंशाल्लाह आपका एक बहुत बेहतर अभी शुरू होने वाला है एक मज़ीद, जिसमें आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी। हमारा काम आपको अपॉर्चुनिटी दे रहा है, आगे फिर आपने मेहनत करनी है, आगे फिर आपने खुद बढ़ना है, अपॉर्चुनिटी देना हमारा एक जिम्मेदारी है बहसीयत एक रियासत। और ये जो पुलिस की बात हुई इस हवाले से, ये भी एक वही पहलू है जो हम कह रहे हैं कि हम तमाम डिपार्टमेंट्स को
اسی طریقے سے اچھی مانیٹرنگ کے ساتھ اپنا پیسہ اور ریونیو جنریٹ کر سکتے ہیں، اور جس کی بہت سی مثالیں ہیں جو میں وقتاً فوقتاً اپنے مختلف پروگرام میں بتاتا رہتا ہوں، اور جو ہم نے یہ 250 ارب تک زیادہ جنریٹ کیا اسی صوبے میں، تو یہ کوئی ہم نے کوئی خزانے تو نہیں کھودے، یہ وہی سسٹم تھا جس کے اندر یہ پیسہ موجود تھا لیکن پراپرلی مانیٹر نہیں ہو رہا تھا. تو الحمدللہ 250 ارب روپیہ وداؤٹ ریزنگ اینڈ پٹنگ اینی ایکسٹرا ٹیکسز آن دا پیپل ہم نے اس کو جنریٹ کیا ہے سسٹم کے اندر سے، اور اس میں اور پوٹینشیل بھی ہے انشاءاللہ جس پہ کام شروع ہے. اب پولیس کا جو ہے ہمارے پاس انفارچونیٹلی دہشت گردی کی ہم جنگ لڑ رہے ہیں، لیکن افسوس یہ ہے کہ ابھی تک ہمارے پاس کوئی CFCT نہیں تھا. ہمارا اپنا جو کیپٹل ہے پشاور، وہ بھی اس پہ بھی ہم نے ابھی تک اس پہ بھی کام نہیں کیا تھا سیکورٹی کے لیے جو ہماری ذمہ داری ہے لوگوں کی. اب الحمدللہ ہم نے اس پہ کام شروع کر دیا ہے. پشاور، DI خان، بنو، لکی، ٹانک، نارتھ وزیرستان، کوہاٹ اور جو بھی ایسے ضلع ہیں جو اس وقت جہاں پہ دہشت گردی زیادہ ہے وہاں سے ہم نے سٹارٹ لیا ہے، اور انشاءاللہ ہم اس کو پورے صوبے کے اندر لے کے جائیں گے تمام ایریاز کے اندر، کیونکہ ایک دہشت گردی کے علاوہ بھی آپ کا جو کرائم ہے اس کو بھی آپ کو پکڑنے کے لیے پولیس کو ضروری ہے کہ پولیس ویل ایکوپڈ ہو. اور ویل ایکوپڈ یہی ہے کہ آپ نے جب ٹریس کرنا ہو کسی کو، تو جو صاحب نے آپ کو بریف کیا پورا، اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو پورا ڈیٹا ہونا چاہیے سینٹرلائز، تاکہ میں کہیں پر بھی جاتا ہوں کہیں پہ انٹر ہوتا ہوں تو اگر میں وانٹیڈ ہوں تو وہاں بلنک ہو جاتا ہے کہ یہ والا بندہ اس وقت اس ایریا کے اندر موجود ہے، تو پولیس کو اس کو پکڑنے میں، اس کو اپروچ کرنے میں آسانی ہوتی ہے. تو یہ جو آٹومیشن پولیس کی ہو رہی ہے یہ بہت بڑا پولیس کے حوالے سے انشاءاللہ ایک بہت بڑا ریولیوشن ہے جو اس صوبے میں انشاءاللہ آ رہا ہے. اور یہ ہم جس پہ کام کر رہے ہیں ہماری کوشش ہوگی کہ ہم ایک تو پہلا صوبہ ہیں اور ساتھ ساتھ ہم اس کو ایز اے ماڈل اتنا بہترین طریقے سے کریں کہ ہمارا جو کرائم ریٹ ہے وہ بھی کم ہو. جب کرائم ہوگا، کرمنل پکڑا جائے گا، لوگ کرائم سے دور بھاگیں گے. جب کرائم ہوگا، کرمنل نہیں پکڑا جائے گا، لوگ انکریج ہوں گے کہ جرم کرنے کے بعد پکڑا نہیں جاتا بندہ تو ظاہری بات ہے لوگ انکریج ہوتے ہیں اور اس طرف ڈائیورٹ ہوتے ہیں. تو یہ ایک انشاءاللہ ایک ایز اے ہول تمام ڈپارٹمنٹس کا اور ایک IT ڈپارٹمنٹ کا جو ایک کام ہے اس پہ ہم نے ہمیشہ فوکس کیا ہے، اور ہمیشہ ہم نے یہ بولا ہے کہ چونکہ IT کا یہ کام ہے تو جتنا بھی یہ کام ہوتا ہے جہاں سے بھی ہوتا ہے اینڈ آف ڈے وہ سارا کلب ہو کر IT کے پاس ہی رہے، کیونکہ ان کو ذرا پتہ چلتا ہے اور کل کو چیز کو بنانا آسان ہوتا ہے، چلانا مشکل ہوتا ہے. تو چلانے کے لیے IT ہی اس کو لیڈ کرے اور IT کے پاس یہ سارا رہے، اور اس طرح انشاءاللہ ہمارا اس پہ کام شروع ہے. مزید ہمارے بہت سے کام شروع ہیں، تفصیل میں نہیں جاتا ہوں میں اس حوالے سے، لیکن میں آپ کو اتنا بتانا چاہتا ہوں کہ انشاءاللہ ہر سیکٹر میں ہماری پوری کوشش ہے کہ اب تک ہم جہاں پہ بہت سی چیزیں لیک کر رہے ہیں ان کو ہم کور کریں، اپرچونیٹی آپ کو دیں ان کے اندر، اور آپ کو آگے بڑھنے کے لیے موقع فراہم کریں. اور انشاءاللہ یہ جو ہماری گورنمنٹ ہے اس پہ مجھے پورا یقین ہے کہ ہمارا جو پورا سسٹم انشاءاللہ ہے تمام ڈپارٹمنٹس کا، جتنے بھی ہماری فیسلٹیز ہیں ان سب کو ہم یوٹیلائز کر کے عوام کو سہولت کے ساتھ ساتھ ون ونڈو آپریشن دے کر سہولیات دینا جو ہماری ذمہ داری ہے اس پہ کام انشاءاللہ ہو رہا ہے، اور ہم انشاءاللہ اس کو اسی حکومت میں مکمل کریں گے. میں آخر میں تمام ڈپارٹمنٹس کا، کیونکہ یہ ایک بندے کا کام نہیں ہے، جب تک ڈپارٹمنٹس IT کے ساتھ بیٹھ کر اس پہ کام نہیں کریں گے، باقاعدہ طور پہ آپس میں ایک کوآپریشن نہیں ہوگی، آپس میں کوآرڈینیشن نہیں ہوگی، تو کام لمبا ہوتا ہے، لیٹ ہوتا ہے. پیسہ دینا تو ہمارا کام ہے لیکن صرف پیسے سے کام نہیں ہوتا، پیسے کے علاوہ اور بھی بہت سی چیزیں ہیں جو لوازمات پورے کرنے پڑتے ہیں. تو میں تمام ڈپارٹمنٹ کا شکر گزار ہوں کہ وہ اس ذہن مقصد کے ساتھ اور ویژن کے ساتھ کہ وہ ٹرانسپیرنسی چاہتے ہیں. ہم جو کہتے ہیں نا کہ سرکار، ہمیں لگتا ہے کہ سرکار میں سارے لوگ یا سارے ڈپارٹمنٹ بھی غلط ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ سرکار کا نظام ٹھیک نہ ہو، تو یہ ثبوت ہے اس چیز کا کہ ٹرانسپیرنسی کے لیے، مانیٹرنگ کے لیے، کرپشن ختم کرنے کے لیے ہر بندے کی ایک خواہش تھی، اور اسی لیے وہ تمام ڈپارٹمنٹ بیٹھ کر اس چیز کو اون کر رہے ہیں اور آپٹ کر رہے ہیں، اور ہم اس طرف کنورٹ ہو رہے ہیں جس سے کرپشن کا بھی خاتمہ ہوگا، ٹرانسپیرنسی بھی آئے گی، بہتر ڈیلیورنس بھی ہوگی، اور سب سے بڑھ کر فیسیلیٹیشن اور اپرچونیٹیز جو کہ ریاست کا اور ہر محکمے کا فرض ہے دینا اپنی عوام کو، انشاءاللہ وہی بھرپور طریقے سے ہوگا. آپ سب کا بہت شکریہ.